बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहसिन रज़ा नकवी को जैसे ही पंजाब का निगरान वज़ीर आला नामज़द किया गया तो दोनों तरफ से इस पर खूब बहस होने लगी। एक हल्का मुस्लिम लीग नून के हामी एंकर इस पर नाचते हुए, धमालें डालते हुए, खुशी का बेपाया इजहार करते हुए नज़र आए, तो दूसरी तरफ इमरान खान और उनकी फ्रंट लाइन लीडरशिप की तरफ से सख्त और शदीद एतराज़ात किए जाने लगे। इस नामजदगी को कबूल करने से इनकार कर दिया गया। इमरान खान की तरफ से कहा गया कि इस पर एहतजाज किया जाएगा। चौधरी परवेज़ इलाही भी इस तकरीरी को कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। जैसे ही मोहसिन नकवी की इलेक्शन कमीशन की तरफ से नामजदगी की गई, मोहसिन नकवी साहब भागे भागे गवर्नर हाउस पहुँचे। उन्होंने फौरी तौर पर हलफ उठा लिया। आखिरकार मोहसिन रज़ा नकवी को निगरान वज़ीर आला पंजाब बनाने की ज़रूरत ही क्या थी? ताकतवर हल्के क्यों इनको निगरान वज़ीर आला बनाना चाहते थे? जैसे ही निगरान वज़ीर आला के लिए नाम सामने आए, पीटीआई की तरफ से जो नाम दिए गए थे, मुस्लिम लीग नून ने उस पर कहा था कि इन पर हमें कोई ख़ास एतराज़ नहीं है, लेकिन हम अपने नाम भी दे देंगे। इनमें से अहमद नवाज सुखेरा वो काबिल कबूल हो सकते थे। वो आज भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के कैबिनेट सेक्रेटरी हैं। इस तरह का नॉन कंट्रोवर्शियल बंदा मेरा ख्याल है कि नहीं हो सकता था। एक तो पीटीआई ने उनका नाम दे दिया, दूसरा इनका हुकूमत के साथ भी तल्लुक़ है। ये मियाँ शहबाज शरीफ के बराह रास्त मातहत हैं। इससे ज़्यादा मेरा ख्याल है कि बेहतर चॉइस नहीं हो सकता था। लेकिन मुस्लिम लीग नून की तरफ से उनकी नीयतों में फतूर था। उन्होंने अपने ऐसे दो नाम दे दिए जिन पर पीटीआई किसी भी तौर पर इत्तेफाक नहीं कर सकती थी। आहद चीमा साहब का नाम दिया गया, जो आज भी वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खसूसी हैं, और उसके साथ साथ फिर मोहसिन रज़ा नकवी का नाम दे दिया गया। मोहसिन रज़ा नकवी पीटीआई के लिए काबिल कबूल इसलिए नहीं हो सकते कि पीटीआई की तरफ से ये कहा जाता है कि आसिफ अली जरदारी के बहुत करीबी हैं। मुस्लिम लीग नून के लिए भी ये काम करते रहे हैं। मियां नवाज शरीफ से के साथ इनकी लंदन में मुलाकातें होती रही हैं। रजीम चेंज ऑपरेशन में भी ये आगे आगे रहे हैं। इसलिए पीटीआई इन पर इत्तेफाक के राय किसी सूरत नहीं कर सकती थी। और फिर आहद चीमा उन पर भी केसेस हैं। केसेस तो मोहसिन रज़ा नकवी साहब पर भी थे। नैब में उन्होंने प्री बारगेन की थी। प्री बारगेन करने वाला शख्स किसी ओहदे के लिए अहल नहीं हो सकता। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। इसके बावजूद उनको नामजद कर दिया गया और उन्होंने हलफ भी उठा लिया। अब तहरीक इंसाफ की तरफ से कहा जा रहा है कि हम इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। चौधरी परवेज़ इलाही ने भी यही कहा है। लेकिन यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि क्या सुप्रीम कोर्ट आपको इंसाफ दे देगी? जो ताकतवर हल्के मोहसिन रज़ा नकवी को वज़ीर आला बनाना चाहते थे, उन्होंने बनवा लिया, तो अदालतें क्या ऐसे हल्कों के सामने खड़ी हो सकती हैं? बहरहाल पीटीआई अदालत जाने का पूरा हक रखती है और उसको वो इस्तेमाल भी करने जा रही है। ताकतवर हल्कों से सवाल किया जाना चाहिए कि यह मुल्क क्या आपका नहीं है? आपकी नस्लों ने यहाँ पे नहीं रहना। इमरान खान के साथ आपको इख्तलाफात हो सकते हैं। हो सकता है कि आपके पास बहुत से सबूत हों जिनके मुताबिक इमरान खान मुल्क के लिए सूदमंद ना हो, लेकिन उनकी जगह पर आप जिन लोगों को लेकर आए हैं वो इमरान खान से ज़्यादा कितने पाकिस्तान के साथ मुखलिस हैं, अवाम के साथ मुखलिस हैं। मियां नवाज शरीफ साहब को सज़ा हो चुकी है। शहबाज शरीफ को भी कई मुकदमात का सामना है। कितनी अरबों खरबों की करप्शन के इन लोगों पर इल्ज़ामात हैं। लोग इनको कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। इमरान खान अगर आपके लिए काबिल कबूल नहीं हो सकता तो फिर ऐसा बंदा तो सामने ले आए जो बंदे का पुत्र हो। लेकिन आप कैसे लोगों को लाकर पाकिस्तान पर मुसल्लत कर रहे हैं जिन्होंने 80 रुकनी काबीना बना दी हुई है। और फिर ये तुरफा तमाशा भी पाकिस्तान ही में हो सकता है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मुल्की सतह पर, हुकूमती सतह पर हमने अखराजात की बचत करनी है। इस हवाले से उन्होंने 15 रुकनी कमेटी बना दी है। 15 रुकनी कमेटी में जो लोग शामिल किए गए हैं उन पर नवाज़शात की जाएंगी। महज इसीलिए उन लोगों को कमेटी का हिस्सा बनाया गया है। मज़ीद अखराजात पाकिस्तान के होंगे। ऐसे लोगों को आप लोगों ने, ताकतवर लोगों ने पाकिस्तान पर मुसल्लत कर दिया है। मोहसिन रज़ा नकवी साहब को इलेक्शन की निगरानी के लिए बिठाया गया है, वज़ीर आला बनाया गया है। लेकिन उनकी तकरीर से अभी से इंतखाबात मुतनाज़ा हो चुके हैं। कौन उनके रिज़ल्ट को मानेगा? इमरान खान की तरफ से एहतजाज का ऐलान किया गया है, तो पाकिस्तान में पहले ही सियासी अदम इस्तेहकाम है। इमरान खान की कॉल पर लोग बाहर निकलेंगे। मोहसिन रज़ा नकवी साहब के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे होंगे। मामला अदालत में भी होगा।
تو اس سے پھر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں کیا کیا طوفان اب نہیں آئیں گے۔ تو پاکستان تو پہلے ہی عدم استحکام کا شکار ہے، مزید پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ہوگا جو کس کے لیے سودمند ہو سکتا ہے؟ پاکستان کے لیے تو قطعی طور پر نہیں ہو سکتا۔ محسن رضا نقوی صاحب کو بھی یہ سوچ لینا چاہیے تھا کہ آپ اتنے زیادہ متنازع ہو چکے ہیں، آپ اس سیٹ پر کیوں آنا چاہتے ہیں؟ کچھ لوگ آپ کو استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کا لوگوں کے اندر کچھ وقار تھا، کچھ عزت تھی، کچھ احترام تھا، تو جس طریقے سے اب آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا ہے اور جس طریقے سے کنٹروورسی شروع ہو گئی ہے، تو آپ پھر اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ کس مقام پر کھڑے ہوں گے۔ آپ کو پہلے سوچ لینا چاہیے تھا، ابھی آپ کے لیے موقع ہے کہ ایسی کرسی کو لات مار دیں جو آپ کے لیے عزت کا نہیں بلکہ سبکی کا باعث ہو رہی ہے، بن رہی ہے۔ اب تھوڑی سی بات عمران خان کے حوالے سے کر لیتے ہیں۔ عمران خان نے خواجہ اصف کے خلاف ہتک عزت کا دعویٰ دائر کیا ہوا تھا، اس کیس میں کل سماعت ہوئی۔ عمران خان پر اس حوالے سے جرا ہوئی۔ عمران خان سے جو کچھ پوچھا گیا اس کے جواب عمران خان نے کہا، ہاں میں نے شوکت خانم کے فنڈز کو انویسٹ کیا تھا اور انویسٹمنٹ کے بعد جو منافع ہوا تھا وہ شوکت خانم میں سارا دے دیا گیا تھا۔ عمران خان کے اس بیان کو عمران خان کے مخالفین اعتراف کے طور پر لے رہے ہیں کہ عمران خان نے خیرات میں گڑبڑ کرنے کا اعتراف کر لیا ہے۔ یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کی طرف سے ہی نہیں بلکہ مسلم لیگ نون کے حامی اینکرز کی طرف سے طوفان اٹھا دیا گیا ہے۔ جیسے ہی ان کو موقع ملتا ہے عمران خان کی کردار کشی کرنے کا تو پھر یہ لوگ سامنے آ جاتے ہیں، ادھم مچا دیتے ہیں۔ ایسا ہی ادھم اب بھی مچایا گیا ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ یہ ہے ثاقب نثار کا صادق اور امین، جس نے خیرات میں نقب لگایا ہے، جس نے خیرات کے پیسوں کو اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے۔ انتہائی زیادہ یہ جھوٹ ہے یہ کہنا کہ عمران خان نے خیرات کے پیسوں کو، شوکت خانم کے فنڈز کو اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہے۔ اگر عمران خان نے ایک پیسہ بھی اپنی ذات کے لیے استعمال کیا ہو تو عمران خان کا احتساب ضرور ہونا چاہیے، پکڑ ضرور ہونی چاہیے۔ لیکن ہوا یہ تھا جو عمران خان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ یہ پیسے ہمارے پاس پڑے ہوئے ہیں، جب تک یہ خرچ نہیں ہوتے ان کو انویسٹ کر لیتے ہیں، ان سے جو منافع ہوگا وہ شوکت خانم کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ اور پھر ایسا ہی ہوا، یہ رقم انویسٹ کر دی گئی، اس کا جو بھی منافع تھا وہ سارے کا سارا شوکت خانم میں چلا گیا۔ عمران خان نے اپنی ذات کے لیے ایک پیسہ بھی استعمال نہیں کیا۔ یہ لوگ تب اعتراض کر سکتے تھے جب عمران خان اس پیسے سے محلات خرید لیتے، اپنی جائیدادیں بنا لیتے، اپنی کوٹھیاں بنا لیتے، اپنے پلازے بنا لیتے، اور جس طریقے سے ان لوگوں کی سٹیٹس بنی ہوئی ایسی سٹیٹس بنا لیتے۔ اس معاملے کو عمران خان کی کردار کشی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، ادروائز اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، آخر میں ہم یہ بات کریں گے، محسن رضا نقوی صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں، معاملہ عدالت میں جانے والا ہے، سپریم کورٹ دیکھتے ہیں اس معاملے میں کیا کرتی ہے۔ ویسے کوئی امید تو نظر نہیں آتی کہ سپریم کورٹ کوئی ایسا فیصلہ کر دے گی جو ان لوگوں کی منشا اور مرضی کے مطابق نہ ہو، جو پورا زور لگا کر پوری منصوبہ بندی کر کے محسن رضا نقوی کو وزیر اعلیٰ بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔